औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़ल करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपके साथ माह शबान की 5 तारीख का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। आज मैं आपके साथ जो अमल शेयर करूंगी, जो वजीफा शेयर करूंगी, ये कलमात जो मैं आज आपको बताऊंगी, अल्लाह ताला को ये कलमात बहुत ही ज्यादा महबूब हैं, बहुत ही पावरफुल हैं। ये वाले कलमात, ये वजीफा बहुत ही पावरफुल है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बताया हुआ वजीफा है और जो बात मेरे आका ने कह दी वो बरहक और सच होती है, और जिसने मेरे नबी की बात पर अमल कर लिया अल्लाह तुबारक व तआला उसे कामयाबी ही कामयाबी अता करेगा। कामयाबी उस इंसान का मुकद्दर बन जाएगी। जो बंदा इस वजीफे पर अमल करेगा, नंबर 1 पे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को पूरा करेगा, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पर अमल करेगा, और जो बंदा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस को सुनकर किसी दूसरे को बताता है तो अल्लाह पाक उस इंसान का चेहरा रोशन कर देता है। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को खुद भी करना है और तमाम जरूरतमंदों के साथ, तमाम लोगों के साथ, फैमिली मेंबर, फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है ताकि तमाम लोग इस वजीफे से मुस्तफीद हों, आपको और मुझे सदका जारिया का सवाब मिलता रहे। इस अमल के करने से आपको जो फायदे हासिल होंगे, सबसे पहले तो मैं आपको फायदे बताती हूँ। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी, कामयाबी आपके कदम चूमेगी। आप जिस काम में हाथ डालेंगे वो काम कामयाबी की तरफ जाएगा। आपकी हर दुआ कबूल होगी। आप अल्लाह से जो दुआ भी करेंगे, अल्लाह करीम आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। आपकी हर हाजत पूरी होगी। अल्लाह करीम की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसेगी। आपको जिस चीज की जरूरत है अल्लाह पाक आपको वो भी अता करेगा। जो आपने चीज मांगी है वो भी आपको मिलेगी, जो नहीं मांगी बिन मांगे आपको मिलेगी। इतना बड़ा इनाम है इस अमल को, इस वजीफे को करने का। वजीफा जिक्र करने से पहले मैं आपको आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की चंद अहादीसे नबवी बताती हूँ। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 2 कलमे ऐसे हैं जो जुबान पर हल्के हैं, तराजू में बहुत ज्यादा वजनी हैं, और अल्लाह ताला को ये कलमे बहुत ही ज्यादा प्यारे हैं। हजरत यसीरा रज़ियल्लाहु अन्हा रवायत करती हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमसे इरशाद फरमाया, अपने ऊपर तस्बीह सुबहानल्लाह कहना और तहलील ला इलाहा इल्लल्लाह कहना और तकदीस अल्लाह ताला की पाकी बयान करना, मसलन सुबहानल मालिकुल कुद्दूस कहना लाजिम कर लो और उंगलियों पर गिना करो, इसलिए कि उंगलियों से सवाल किया जाएगा कि इनसे क्या अमल किए, और जवाब के लिए बोलने की ताकत दी जाएगी। और अल्लाह ताला के जिक्र से गफलत ना करना, वरना तुम अपने आप को अल्लाह की रहमत से महरूम कर लोगे। बाहवाला तिरमिज़ी। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा रवायत करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही पढ़ता है इसके लिए जन्नत में एक खजूर का दरख्त लगा दिया जाता है। बाहवाला मजमुअल ज़ाउद। हजरत अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया, अफजल कलाम कौन सा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफजल कलाम वो है जिसको अल्लाह ताला ने अपने फरिश्तों या अपने बंदों के लिए पसंद फरमाया है। वो कलमात हैं सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही। बाहवाला मुस्लिम। हजरत अबू तलहा रदियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाहु कहता है इसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। जो शख्स सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही 100 मर्तबा पढ़ता है इसके लिए 1,24,000 नेकियां लिख दी जाती हैं। सहाबाई कराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसी हालत में तो कोई भी कयामत में हलाक नहीं हो सकता कि नेकियां ज्यादा ही रहेंगी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बाज लोग फिर भी हलाक होंगे, इसलिए तुम में से एक शख्स इतनी नेकियां लेकर
آئے گا اگر پہاڑ پر رکھ دی جائیں تو دب جائیں گی، لیکن اللہ کی نعمتوں کے مقابلے میں وہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے جس کی چاہے مدد فرمائیں گے اور ہلاک ہونے سے بچا لیں گے۔ باحوالہ مستدرک حاکم ترغیب۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم کو نہ بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ کلام کیا ہے؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے بتا دیجئے کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ کلام کیا ہے؟ ارشاد فرمایا اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ کلام سبحان اللہ و بحمدہ ہے۔ باحوالہ مسلم۔ دوسری روایت میں سب سے زیادہ پسندیدہ کلام سبحان ربی و بحمدہ۔ باحوالہ ترمذی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص نے سبحان اللہ العظیم و بحمدہ کہا اس کے لیے جنت میں ایک کھجور کا درخت لگا دیا جائے گا۔ باحوالہ ترمذی۔ اتنا زیادہ انعام ہے ان کلمات کو پڑھنے کا، تو آپ نے ان کلمات کو اس وظیفے کو کرنا کس طریقے سے ہے اب میں آپ کو یہ بتاتی ہوں، توجہ سے سن لیں۔ آپ نے 5 شعبان والے دن پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب مرضی آپ اس عمل کو اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ اس عمل کو نماز عصر کے بعد کر کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کریں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ 100 مرتبہ آپ نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا ورد کرنا ہے۔ 100 مرتبہ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا ورد کرنا ہے، اور 100 مرتبہ آپ نے یا مغیث اغثنی کا ورد کرنا ہے۔ اس کے اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کی اس قدر فضیلت ہے کہ تمام مشکلات مصیبتوں کا حل اس درود پاک میں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں کسی عمل کی تلقین کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ میں یہ کام کرتا ہوں لہٰذا تم بھی کیا کرو، مگر درود شریف کے بارے میں قرآن پاک کی سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 56 میں خاص طور پہ اللہ پاک یہ فرماتے ہیں کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ پاک اور اس کے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو تم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو۔ سبحان اللہ کتنا عظیم ذکر ہے جس کے ذاکر خود اللہ پاک ہیں۔ اس بات پر غور کریں تو یہ نتیجہ سامنے آتا ہے کہ درود پاک اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کے لیے بہت ہی مجرب ہے۔ تو جس دعا کے اول آخر درود شریف پڑھا جائے وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی، وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب فرماتے ہیں کہ دعا آسمان و زمین کے متعلق رہتی ہے اور اس کا کچھ حصہ اوپر نہیں چڑھتا جب تک تو اپنے نبی علیہ السلام پر درود پاک نہ بھیجے۔ درود شریف کی بہت ہی فضیلت ہے، تو آپ نے اس عمل کو اس وظیفے کو کرنا ہے جب تو آپ نے اول آ کر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے تو آپ نے اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو، اپنی خواہش کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ جس دعا کو قبول کروانے کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں اس دعا کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور وظیفہ آپ نے کرنے بیٹھ جانا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے اللہ کریم آپ پر موسلا دھار بارشیں ضرور برسائے گا، رحمت بری نظر کرم آپ پر جمائے رکھے گا، اپنے حفظ و امان میں رکھے گا۔ آپ کو جب بھی کسی چیز کی ضرورت پڑے گی اللہ پاک آپ کی غیبی مدد کرے گا، پردہ غیب سے آپ کی مدد ہوگی۔ آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کار فیملی ممبرز فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔